अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं नजम सेठी साहब और उनके हमरा एक नाराज सहाफी। क्या हाल है जनाब आपका? हाल हवाल की बातें तो होती रहेंगी, लेकिन आज तक मुझे ये लॉजिक नहीं समझ आई कि जब आप बुलाते हैं तो साथ में एक आध चवल को जरूर बैठाते हैं। किसकी वजह मुझे नहीं समझ। वो पहले ही बहुत गुस्से में हैं, उन्हें इस बात पर ख्वातीन हज़रात शदीद गुस्सा है कि ये कहाँ के सहाफी हैं। कभी निगरान वजीर आला बन जाते हैं, कभी क्रिकेट बोर्ड के इंचार्ज बन जाते हैं, कल कला किसी बैंक के इंचार्ज बन जाएंगे। इसका जवाब तो दें। इसको सबसे ज्यादा गुस्सा तो अपनी पैदाइश के ऊपर है। आज तक इस गुस्से में है कि मैं जमे ही क्यों पाए। आप बात क्यों नहीं कर रहे? मैं सर इस वास्ते को गल नहीं कर रहा कि मौजूद मेहमान बैठे ने, वरना जिस तरह इन्होंने गुफ्तगू शुरू की थी दिल यार उर्दू में ये क्या बात? सारे सहाफी हो रहे मेरे गन्ने के पन्ने ने आए मैं लत्ता बांध दे साहब। नहीं सहाफी है जरा सर इन्होंने शायद आप उर्दू में बात सर असल में जी असल में बस ये नहीं होती सी सर मेरा नाम मीम। मैंने आपसे आपका नाम नहीं पूछा, मुझे ये बताएं आपको इन पे एतराज क्या है? एतराज ये है सर जी, हाँ जी, कि मैं छठी जमात से सहाफी हूँ जी। मेरे हेड मास्टर ने कहा था कि तुम बड़े हो के सहाफी बनोगे, क्योंकि मैं स्कूल में टीचरों की शिकायतें लगाता था जी हेड मास्टर। फिर तो कहा होगा एंकर बनोगे, एंकर। हाँ जी बस एंकर मैं बनना चाहता हूँ, लेकिन आजकल के जो उर्दू बोल रहा हूँ ना सर। शाबाश, बहुत अच्छी। घर जाके अपना सदका दही, उर्दू बोल रहे हैं और सदका भी दही जिसका पैंट कोट उन्होंने भी दही। सर जी मैंने काफी उर्दू बोली, अगर आप इजाजत दे तो थोड़ी देर आराम कर लो, थक गया हूँ मैं। चार जुमले। सबसे पहली शिकायत आपने किस उम्र में लगाई थी? एंकर तुसी हो के आए कौन इनमें से कौन? आए जड़ी पेंडू पेस्ट्री। भाई एक बंदा सवाल करे मैं कंफ्यूज तो नहीं होता, हाँ, नहीं लेकिन डिस्टर्ब हो जाता हूँ। कहाँ के जर्नलिस्ट हो तुम और इतराज कर रहे हो नजम सेठी पे? सर जी मेहनत कीतियां ने, मैं उर्दू में बात करो। मैं उस जमाने से कर रहा हूँ जी सहाफत, जब मेरे पास एक टूटा हुआ साइकिल था, उसका राह में 25 दफा मैं चैन चढ़ाता था और फिर जाके मैं रिपोर्ट करता था। नहीं, बात वैसे उनकी बहुत वैलिड है कि उन्होंने थ्रू द मिल सीखी है सहाफत, बड़ी मेहनत की। आपने क्या मेहनत की है सहाफत के? मैंने उसने थ्रू द मिल सहाफत सीखी है, तो मैंने कहा रफीक मिस्त्री से सीखी है। भाई हमने भी मेहनत की है। नहीं, इसमें भी कोई शक नहीं कि जिन दिनों व्यू पॉइंट मौसूफ निकाला करते थे, एक छोटा सा रिसाला था, अंग्रेजी रिसाला, उन दिनों मेहनत तो बहुत की आपने, लेकिन फिर बरकत बहुत पड़ती गई आपको। नहीं, ऐसा क्या हुआ कि फिर यकायक जाग ही लग गई आपको? फिर जी नहीं, यकायक शादी होगी सर, बंदा फिर बेफिक्र होकर तरक्कियां करता जाता है। तो तुम्हारी शादी नहीं हुई? हुई थी सर। आए दी तरक्की नहीं हुई, फिर भाभी ने बड़ी तरक्की की थी। सारे जितन शादी हुई मीटर कटिया गया। सारे दोवें मेरी बीवी दे भरा ने। सर ये एयर कंडीशन की पैदावार है, इन्होंने एयर कंडीशन में बैठ के सहाफत की है। मैंने पिंडों में जाके अपने लोगों के बयान रिकॉर्ड किए हैं, वहां से मैं खबरें लेके आया। तुम क्या समझते हो टूटा हुआ जॉगर ये भी पहन ले, टूटे हुए साइकिल पे? ये कहां लिखा हुआ भाई? वो पढ़े लिखे आदमी है। सर जी इन्होंने तरक्की कितनी की है, मैंने तरक्की नहीं की। यार बैठो, अपनी सीट पे बैठो ना, पीछे तसल्ली से बैठे, आपका गुर्दा मुंह में आ जाएगा। मुझे ये बताओ किस यूनिवर्सिटी से डिग्री ली तुम? मैं जी गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल 102 चक कसोवाल से मैंने स्टार्ट लिया। मैंने तुमसे पूछा अपने स्कूल का नाम? कसोवाल लबो पहले। फिर स्कूल पहुंच गया। स्कूल नहीं होता, स्कूल होता। यूनिवर्सिटी में पढ़े हो ना? कितों? तो वो कैम्ब्रिज से पढ़े हुए हैं। हाँ मेरी बात हो रही है अन्नी दिया जी। मेरा सेठी साहब से ये सवाल है कि क्या उन्हें पता है कि एक ओवर में कितने गोल होते हैं? बड़ी सिंपल सी बात है, 6 गोल होते हैं, एक ओवर में 6 गोल होते हैं। 6 बॉल्स होते हैं, और बॉल भी 6 नहीं होते, बॉल 1 होता है। बॉल 1 ही होता है, एक ओवर में 6 बार फेंका जाता है। मुझे ना ये बड़ी सिंपल सी बात। ये आपको उलझा रहे हैं बस टाइम जाया करने के लिए। सिर्फ ये बता दें कि बॉल लाल क्यों होता है। चलें। हमेशा लाल नहीं होता, व्हाइट भी होता है। बैकग्राउंड जब आप ब्लैक कर देते हैं तो उस पर व्हाइट बॉल होता है। ये रात के वक्त जिस गेंद से खेलते हैं वो व्हाइट होता है। सर मैं ये समझता हूं कि इससे बेहतर था कि आपको पीसीबी का चेयरमैन लगा देते, इसको तो काय शाय का पता ही नहीं। नहीं तो मेरा दिमाग खराब था, मैं पीसीबी ये काम छोड़, ये तुम करते ये काम। नजम सेठी साहब तो इन्ने फारग ने, इन्होंने मौत दे खूह ते लवा दे, उथे लग जाएंगे। सर ये निगरान भी पैसे लेते हैं तो, और इधर आटा लेके बैठती हैं। सर ऐसा भी पैसे लेंदा कि ताकत दी दवाइयां लेंदा है। ये साहब इधर मेरा सहारा लेना है। देखिए आपके मुल्क में एक ऐसी शख्सियत है
या अब क्रिकेट में एक इस्तेलाह इस्तेमाल होती है मैन ऑफ क्राइसिस। मैन ऑफ क्राइसिस तो आपने सुना होगा। एक जज साहब ने कहा है कि पीसीबी के चेयरमैन को कजाफी स्टेडियम के 5 चक्कर लगाने चाहिए। आप क्वालिफाई कर लेंगे इसके लिए? तो इट ऑल डिपेंड्स अपॉन द कंडीशन। इफ देयर इज एयर कंडीशन इन द कार देन आई कैन। देखिया ने सर, गल ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕਰਨਗੇ 에ਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਕਰਨਗੇ। ਅਸੀਂ ਧੁੱਪੇ ਸਹਾਫਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 에ਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਹਾਫਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਹਰ ਸ਼ੈ ਤੁੰਨੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। तुम्हें इतराज किस बात पर है? इतराज इसी बात पे जी, हम भी साफी हैं, हमने भी इतनी मेहनत की। चलो तुम्हें नेक्स्ट टाइम निगरान वजीर ले लेंगे, ठीक है? कब लेंगे? अगले ये 5 साल पूरे होंगे तो अगला निगरान सेटअप आएगा ना। सर मैं 5 साल बैठा रहूंगा। ਸਾਰੋ ਦੀ ਸਿਹਤ ਵੇਖੋ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ 5 ਸਾਲ ਕੱਢਣੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੇ। आप पीसीबी में इन्हें भी कोई छोटी मोटी अफसरी दे दें। क्या उधर वो सर जेड़ी गेंद दूर जाएगी ना मुंह ना फड़ के ले आना कि हर ब्रेक से जाके ना पैर में घुटन लग पेगा। थके थे सर इन्होंने दसो भी किस कदर सहाफी इंटेलिजेंट होंदा। हाँ, और आप तो बहुत इंटेलिजेंट साफी। अल्लाह ਤੁਹਾਡੀ ਹਯਾਤੀ करे। ਇਹ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਸਾਫੀ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਇਹਦੀ ਅੰਦਰਲੀ ਜੇਬ 'ਚ ਚਮੋਟਾ ਹੋਣਾ ਵੇਖ ਲਓ। आपके बारे में ख्वातीन हज़रात मशहूर है, बल्कि चंद रोज पहले एक कॉलमनिस्ट ने तज़किरा किया कि ये अपने ससुर की क्रिकेट टीम के खिलाफ मैच खेलने रिनाला खुद चले गए और उन्हें बताया कि हम अपने क्लब की टीम लेकर आ रहे। इन्होंने लाहौर में एक लिफंगा क्लब के नाम से टीम बना रखी थी। वो क्या थी वैसे? देखिए उस वक्त के जो सहाफी थे उनकी हालत तो आपके सामने। बहरहाल ये मैच खेलने ओकाड़ा चले गए। इन्होंने ये कहा कि अपने क्लब के प्लेयर्स लेकर आएंगे, लेकिन एक रेलवे का प्रोफेशनल प्लेयर बशीर गंजा ये लेकर चले गए और उस गंजे ने इतना मारा ओकाड़ा वाली टीम को कि 100+ स्कोर किया। अच्छा, उसी मैच में मशहूर सहाफी खालिद अहमद साहब की बाजू टूट गई। उसे किस हकीम ने कहा था तू डाइव मार के कैच पकड़? तूने अपना वजूद देखा है माशाल्लाह, बंद बिस्तर जैसा तो उनका अपना गुस्सा था मुझे। तो भाई तुसी सहाफी हो कि भाई जी तुसी इंटरव्यू देना है चिकन? यार बात सुनो भाई, ये वाकई तुमने इस कदर ऊंचे पांचे क्यों किए हुए? ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਾਣੀ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਕਾਲਮ ਲਿਖਦਾ। सर जी स्ट्रगल दौर ਦਾ मैं ਇਹ ਸੂਟ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਜ਼ਾਰਤ ਦੂਸਰੀ ਬਦਲ ਲਈ। सारे पैंट नहीं निकल रही है थले थले की। अच्छा, तुम्हें अब इनसे इख्तलाफ क्या है? क्यों इनके खिलाफ हुई? सर इख्तलाफ है भी जिन्नी मेहनत असी कीती है इन्होंने कीती भी नहीं थी, सारा कुछ पा लिया। इसका मतलब है तुम्हें हसद है उनसे? बस जो मर्जी समझ लो, सानू तो है जी। अरे यार मैं साफी नहीं हूँ। है जी, मैं भी लिखता हूँ ना। जी है जी है। मुझे हसद नहीं है, चाहे इन्हें तुम वजीर आजम लगा दो। ਤੁਹਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੋਬਾ ਲੱਗਾ ਹੈ। हकीम साहब मैंने आपसे पूछा जिस रंग ਦੀ ਜੇ ਦਿਨ ਕਮੀਜ਼ ਪਾਈ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਰੰਗ ਦੀ ਪੈਂਟ ਪਾ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਕਾੜਿਓ। किसने कहा है? किसने कहा है? ਮੈਂ ਆਪ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ। ਕਿਸਨੇ ਕਹਾ? ਕਿਸਨੇ? ਡਰਾ ਨਾ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਸਰ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਰੰਗ ਦੀ ਪੈਂਟ ਪਾਈ? झूठ बोल रहा है, झूठ। ਅੱਛਾ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਰਟ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੀ ਪਾਈ ਸੀ? ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਤੇ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਉਹ ਪੈਂਟ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਚੇਤੇ ਨੇ ਸ਼ਰਟ ਬਣਵਾਈ ਹੈ। अच्छा जी, आप नवाज शरीफ अच्छा अपने ऊपर बात आई तो घुमा के आप नवाज शरीफ को मुबारकबाद देने गए और पीसीबी की चेयरमैन ही लेकर आ गए। हाँ आ अल्लाह थोड़ा भला करे। आ गल मैं करन लगा सा। चलो आ वेखो ना जी, मुबारकबाद देन गए ने, उथों सारा कुछ लाया आए ने। उथों आटा भी लाया हुए, साल के दाने भी लाया हुए, कोई पुराना सूट भी लाया हुए। ये चले जाते ने जाके हर कुछ लाया होंगे ने। तो तुम भी जाती उम्र चले जाओ। कित्थों? क्या मतलब? वो वड़ने नहीं देंदे। We'll take a break. Stay with us. वेलकम बैक। ख़ुदीन हज़रात, हमारा सेगमेंट है जुबानो बयान और पहला मुहावरा है ਤਗੜੇ ਹੋ ਜਾਓ ਬਈ। कव्वे खाना। ਹਾਂਜੀ कव्वे खाना। ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਸ਼ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ। अब कव्वे खाने का मतलब क्या है भला? जो ज्यादा बोलता है। ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ। जो बातूनी होता है, बहुत बोलता है, नॉन स्टॉप चैटर बॉक्स होता है, चुप ही नहीं होता, उसको आप कहते हैं कि ये कव्वे खा कर आया है। सही बात। ये सरासर गलत है। हाँ जी, कौवे भी गलत है, वो बंदा भी गलत है। उस आदमी या उस औरत को कव्वे खाना या कव्वे खानी कहते हैं जिसकी उम्र बहुत ज्यादा हो, क्योंकि कव्वे के बारे में मशहूर है कि कव्वे बहुत लंबी उम्र लेकर आते हैं और जिन लोगों के बाल 80s में भी 80 साल की उम्र में भी स्याह रहते हैं उन्हें भी लोग कव्वे खाना ही कहते हैं। ਤੁਸੀਂ ਕੌਵੇ ਖਾਂਦੇ ਹੋ? एक बड़ा मशहूर नॉवल है क्रो ईटर्स। हेलो क्रो ਸਾਡੇ ईटर्स। ਪਿਓ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਹੋਣਾ। यार
मेरा मुखातिब तुम हो भला, ये लोग हैं। کرو ایٹیئر ایویں متاثر ہونے پاویں اتھوں دا تیل ہی ہوے ہاں جی پیپسی سدوا کا بہت مشہور ناول ہے پیپسی سے دبا ایتھوں دی کدی گل نہیں کرنگے کہ سانگلا پیپسی سدوا یہی کی ہے یار پیپسی سدوا پیپسی سدوا ہے نا تانوں او دا بھی نہیں پتا دسو جی کتھے سر ایک بہت بڑا ناول ہے جنہیں ساڈی جان نو عذاب پایا ہے بہترین ناول ہے یہ اس وقت پہلی بات تو یہ ہے کہ اگین تمہارے پڑھنے کا نہیں ہاں نہیں چپ کر کے مولا جٹ ویک سو جا پیپسی سدوا کے مشہور ترین ناولز میں سے ایک یہ اور دوسرا ہے دا آئس کینڈی مین ہیلو دا آئس کینڈی مین لگتا آئس کریم دا نام ہے آئس کینڈی آئس کریم جیسی ایک چیز ہوتی ہے سر زبانوں پہ آندی وجہ تو مینوں لندن چوں مار پئی کیوں وہ کہتے جدو کرتے ہوندے تسی وچ چولا کیوں مارتے تقسیم بر صغیر پر جو بہترین فکشن لکھا جا چکا ہے جس میں کرشن چندر کا ایک بڑا مشہور ناول ہے غدار کرشن چندر تا غدار آپ اگر پڑھیں تو آپ میں آپ سے نہیں کہہ رہا تو حیران ہو کے سن رہے ہو میں آڈینس سے کہہ رہا میں ہوں وہی میں یہ بات جی میں اسی جانتے ہی نا لائبریری کھول کے تو کھول کے بہ جانا سارا کچھ یار ان کا کیا قصور ہے مجھے صرف یہ بتاؤ ان کا کیا قصور اپنے ایمان نے دسو سر 4.5 جو تانوں کو غالب البیرونی کوئی شیکسپیئر نظر آ رہا ہے کوئی ابو بن ادم نظر آ رہے ہیں جہاں تک کمیڈینز کا تعلق ہے تمہارے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا یہ پڑھا لکھا آدمی ہے کتوں ہیلو میں آڈینس کی دلچسپی کے لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ تقسیم بر صغیر اور ورلڈ وارز 1 اور 2 اس بیک ڈراپ میں بڑا ہی شاندار لٹریچر ہمارے ملک میں لکھا گیا ہے سر فہرست میں سمجھتا ہوں عبداللہ حسین کا ناول ہے اداس نسلیں 1 سے زائد مرتبہ میں نے اس کا تذکرہ کیا ہے اداس پھر آئس کینڈی مین اس پہ فلم بھی بنی ہے عامر خان کی فلم ہے آئس کینڈی والا بہت ہی اچھی فلم ہے پھر اسی طرح کرشن چندر کا ناول ہے غدار بہت اچھی کہانی ہے سانوں بھی کوئی مشورہ دے دو اسی کی پڑھی ہے تیرا مجید برف والے نہ تعلق ہے تو انہوں پوچھ جا لطیف کی شرارتیں پڑھ لے یا الف لیلا کے قصے الف لیلا کے قصے تو آلو بہت بڑی کتاب ہے بات ٹھیک ہے جناب اب میں بتاؤں گا عربین نائٹس کا اسی تے پوچھے ان کیوں چاچا سنا اسی پنجاب کی حضورہ بھی چھڑ دی اچھا جی دوسرا لفظ ہے خسرہ خسرہ نمبر خسرہ کیا ہے سارا ٹیکے ٹوکے نہیں لاؤنا ہوندے کہنے خسرے کے ٹیکے ایک بیماری کو کہتے ہیں خسرہ یہ جس طرح چیچک کی ایک قسم ہے ذرا ہلکی قسم سمال پاکس ہے نا چیچک چیچک تا تیرا پورا خاندان دسو سر اس کو چکن پاکس کہتے ہیں خسرہ خالصتاً پٹواریوں کی ایک اصطلاح ہے جس کا مطلب ہے زمین پر پھیلے نقشوں کی تفصیل یہ ہے خسرہ گرداوری خسرہ نمبر کبھی پٹواریوں کو گفتگو کرتے ہیں کرایہ تو رہن دے 2.5 سال تو کرایہ تے رہن دے انہوں نے کی پتا زمین خریدنی ہے خسرہ نمبر ہاں صحیح گل ہے اسی کرایہ تے رہن دے تے اکبر بادشاہ دا پوتا ہے ویسے یہ پٹواریوں کا نظام اکبر بادشاہ کے دور سے چل جو پٹواری زمین پر ایک چیز بچھا دیتے ہیں جی وہ دری ہوتی ہے اے جڑا اے تے کول نہیں ہون دے تیرے پھپڑ دے ایک کپڑا ہوتا ہے وہ ہاں جی جس کے اوپر پوری تفصیل ہوتی ہے نقشے ہوتے ہیں اس کپڑے کو کہتے ہیں لٹھا ہاں یہاں بھی اپنا لٹھا بچھاؤ وہ لٹھے پر سمجھاتے ہیں آپ کو وہ نقشہ ہوتا ہے اس کا انہوں نے نقشے دی کمیز بنوا لی سی لوگ انہوں لمے آپ آگے خسرہ لبنے پھر ہے خسرہ کدھر نو جاندا اچھا یہ خسرہ یہ ہے جو بیماری ہے نا وہ ہے خسرہ ہاں خسرہ خسرہ جی میں ہو پر ایک خسرہ لاگے لاگے ہی ہے خسرہ خسرہ لاگے لاگے کیا ہوتا ہے نزدیک نزدیک ہے بالکل تم کتنے دن یورپ گزار کے آئے یار کچھ شرم کرو یہ سر منگن گیا سی اتنے یونیورسٹی لیکچر دین گیا سی نہیں بڑے کامیاب شوز کر کے آئے بڑے کامیاب شو کر کے آیا سر ہر شو گیٹ دے باہر کھلو جاندہ اچھا پوری دنیا میں جہاں جہاں اردو پڑھی لکھی اور بولی جاتی ہے اس بیماری میزلز کو نیسیسریلی خسرہ ہی لکھتے ہیں خسرہ نہیں لکھتے جبکہ خسرہ غلط ہے خسرہ صحیح اس کا تلفظ ہے اور فرنگ آصفیہ ریفرنس ہے جڑے بندے خسرے دا علاج کراندے رہے نے وہ ساری دوائی پوڈی کر دیں حکیم صاحب نے ایک باری خسرہ نہیں خسرہ نکلنے لگا سی انج ودیا دیکھ کے کہندے نہیں بھی نہیں وہ اینو نکل گیا
اور یہ جو پٹواریوں کی فریز ہے خسرہ، یہ عربی لفظ ہے خسارہ، اس کا منبع ہے یہ نقصان جنہوں کہتے ہیں، نقصان، یعنی زمین ختم ہو جاتی، غائب ہو جاتی ہے۔ یہ بڑا مشہور اور المناک قصہ ہے کہ آپ کے لاہور کی زمین آدھی سے زیادہ بیچ تڑک کے کھا گئے ہیں 4 بڑے مشہور پٹواری، جن میں سے ایک آج پاکستان کے 10 امیر ترین لوگوں میں شامل ہے۔ واہ واہ، 4 خون دے پیاسے رہندے کتنے؟ یہ 50s کی بات ہے، جب پاکستان نیا نیا بنا تھا، ارلی 50s میں یہ بیچ تڑک کے کھا گئے تھے، یہ بہت بڑی بڑی کالونیز۔ سر میں لندن گیا اتنے کوئی پٹواری نہیں، یورپ چ کوئی پٹواری نہیں۔ تو کہ زمین خریدن گیا سی، میں نے دسے تو کوئی ایڈا وڈا آدمی ہے، تو فنکار آدمی جا کے یہی کیتا، نال مانگ کے پیسے لے، روٹی کھادی، انہوں نے دعا کی، سو گئے تو تاج محل خریدن گیا سر۔ اچھا، تاج محل نہیں ہوتا، ہیلو تاج محل، تاج محل، ٹھیک ہے۔ اور لندن میں کوئی تاج محل نہیں ہے، وہ بکنگم ہے، وہ جو پیلس ہے نا، بکنگم پیلس، ملکہ برطانیہ دا ملکہ برطانیہ۔ اے ملکہ برطانیہ کو چلا گیا سی سر، وہ کیوں؟ کہنا جی میں بکنگم پیلس کرائے تے لینا جی۔ سر میں اسے گیا وردیاں پا کے کویا نو پھر رہا کویا نو، میں بلا رہا میری گل ہی نہیں سن رہے، وہ لگتا مست پھرندا ہے۔ ملکہ برطانیہ باہر آگے انہوں ویک کے کہنی، تم ادھر کدھر آیا؟ کہنا جی میں تھوڑے کوکڑ نہ لڑن آیا۔ سر کو شعر تو سنا دو۔ نہیں، ٹائم زیادہ ہو چکا ہے۔ پچھلی باری تسی سنایا تھے، مہربانی میں نے کہا نا ٹائم زیادہ ہو گیا۔ ہائے ہائے، میرا کہنی تسی 1 منٹ سے سنا دینا۔ چلے بچے کہہ رہے ہیں تو دس از دا ویری شیر اینڈ دا سنائنگ۔ اب تو بالکل نہیں سنانا میں۔ کیا ہو گیا، کم از کم شیر تو سنا دے۔ باجی میں آ گیا۔ ہاں تم کدھر گئے ہوئے تھے گواچے کا ہوئے؟ سنا وہاں انگلینڈ میں جا کے تم سیٹ ہو گئے تھے۔ انگلینڈ دے باجی میں اترے، مینوں ڈاکٹر نے پھڑ لیا جدے تسی پاؤنڈ دینے، میں تے اودے لا کے آیا پیسے۔ ماشاءاللہ لگتا ہی نہیں لندن گیا سی، لگتا سانگلیوں ہو گیا ہے۔ اچھا جی، شعر سنیں، جلدی جلدی ختم کرے ہوئے۔ شکر ہے آپ کو بھی یاد آ گئی شیر۔ شعر ہے انعام ندیم کا، سندھ کے شاعر ہیں یہ، بہت خوبصورت شعر، چھوٹی بہر کا۔ یہ محبت بھی ایک نیکی ہے، واہ جی واہ، یہ محبت بھی ایک نیکی ہے، اس کو دریا میں ڈال آتے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، کیا واہ بات، جی واہ۔ یہ محبت بھی ایک نیکی ہے، اس کو دریا میں ڈال آتے ہیں۔ تو پھر چلیں۔ آپ کے اس شعر سے مجھے بھی ایک شعر یاد آیا ہے، نہیں، میں نے نہیں سننا۔ سن تو لیں، شعر تو سن لیں، کم از کم فریاد تو نہیں سن سکتے، نہ دکھ سن سکتے۔ شعر اچھا جلدی، کیا جلدی، تسی کی سائیکل واپس کرنا ہوتا ہے؟ میں نے یہ شو بند کرنا ہوتا ہے۔ شو ہے کہ کوکا ہے؟ کمال والی بات ہے۔ یہ شو نہ ہویا ہم ہو گیا۔ جلدی کرو۔ اب کے تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، یاد کیا تجھ کو دلائیں تیرا پیمان جانا۔ نہیں، اب کے تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، ہاں، اب کے تجدید وفا کا نہیں امکان امکان جانا۔ جانا۔ باجی سیڑھی پھس گئی۔ اب کے قطید مجدید نہ جانا۔ تو پڑھیاں لکھیاں گلاں چ کیوں پڑھنا؟ ہیلو، کیا ہو گیا ادھر، کیا دیکھتے رہتے ہیں؟ سکون ملدا مینوں ویکھ کے۔ ہاں جی، ڈاکٹر نے کہا تسی کالی چیز ویکھیا کرو۔ کالی کیا یا میلی؟ اچھا، اور لندن میں کیا کیا ہوا پھر؟ بھائی یہی سی کلا لندن بند ہو جاتا سی، اعلان ہو گیا کہ یہ آ گیا ہوں لندن بند ہو جائے، لوگوں نے لانتا پائیں لندن تے، اس لندن تے لانت جتھے یہ آ گیا۔ اچھا بات سنو، وہ تم نے وہ شیر دیکھا؟ انگریز نس گئے کہ یہ آ گیا اتنے۔ انگریز سامان بن کے اپنی پھوپھی ہل چلے گئے۔ اچھا بات سنیں، آپ لندن گئے ہیں کبھی؟ لو کتنی دفعہ؟ کیا اتنی بری تو ملکہ نہیں گئی لندن، اتنی بری ایک ہے۔ آپ نے پورا لندن دیکھا ہے؟ ہاں جی۔ سب سے اچھا علاقہ کون سا لگا؟ ویسٹ اینڈ، وہاں کیا کیا مشہور ہے؟ وہاں کا پیکاڈیلی سرکس بڑا مشہور ہے، پھر اس کے علاوہ ٹرفالگر سکوائر۔ اچھا، پوری دنیا ماشاءاللہ آپ پھرے، آپ کو کون سا ملک زیادہ اچھا لگا؟ پاکستان، پاکستان کے بعد کون سا خوبصورت ترین ملک لگا؟ امریکہ۔ اچھا، امریکہ کے بعد کون سا اچھا لگا ملک؟ انہیں سر تمہیں ادھر ہی کھلیاں پوا دینی۔ لیکن سر سپین جڑا بارسلونا ملک بڑا تاریخی ملک ہے۔ بارسلونا شہر ہے اسپین کا۔ تو آج کر 8-10 سری ہو کیا؟ اچھا، آپ پیرس گئے ہیں؟ ہاں جی۔ اچھا، وہ کون سی اسٹریٹ ہے وہاں کی بہت مشہور؟ شانزلیزے۔ شانزلیزے۔ ہاں اوتھے بہت مانگدا ہی بندہ کھلو کے۔ لو جی وہ کھل کے آ گئے سامنے۔ اچھا، وہاں پہ ایفل ٹاور دیکھا آپ نے؟ ہاں جی، دیکھا۔ وہ سنا ہے انہوں نے نٹ لگائے ہوئے ہیں ادھر، وہ انگریز نے بنایا ہے؟ ایسا سٹوپڈ انداز ہے کوسچن کا، انگریز نے، فرینچ ہے وہاں پہ، فرانس
अंग्रेजों का नहीं है। हर गोरा अंग्रेज नहीं होता, मैं भी होते यही समझता सी। Of course. पैंगे शेख हर की शक्ल हो जाती थी। कुछ दिन बाद हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ चाहिए।